जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इलेक्शन कमीशन में इमरान खान साहब के तौहीन इलेक्शन केस में मैं पेश हुआ हूँ अपनी टीम के हमरा, और वहाँ पे आज इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर था कि आप इमरान खान साहब को जो ई कोर्ट है यानी ऑनलाइन जो है उनकी हाज़िरी मुमकिन बनाएं। तो मैंने बारहा इस्तदा की कि आप इमरान खान साहब को जो है वो पेश करें, ऑनलाइन पेश कर दें। मेरी मुलाकातों पे उनसे पाबंदी है और मैं इंस्ट्रक्शंस नहीं ले सका, लेकिन इसके बावजूद भी मैं इधर से ही इंस्ट्रक्शंस ले लूँगा। आप मेहरबानी करें कि इलेक्शन कमीशन को मैंने कहा कि आप इमरान खान साहब को आज शाम को आपने पेश करना है तो हम शाम को आ जाते हैं, कल सुबह अगर आपने पेश करना है तो कल सुबह आ जाते हैं। वगरना अगर हुकूमत जो है, क्योंकि वो शाये अवे कर रही थी, वो इनको पेश नहीं करना चाहती, लिहाजा उन्होंने आज ये बहाना बनाया कि इंटरनेट जो है वो नहीं चल रहा। हालांकि हम सबको पता है कि वाईफाई जो होते हैं वो घरों में चलते रहे, वो तो उस दौरान भी चलते रहे जब नेट पूरे पाकिस्तान में बंद किया गया था। तो ये मामला जो हैं, इमरान खान से खौफ है, इमरान खान की तस्वीर से, इमरान खान के पैगाम से, इमरान खान की शख्सियत और नज़रिए से खौफ है। और ये हुकूमत जो है वो बौखलाई भी है। इलेक्शन कमीशन जो है उसके ऑर्डर के ऊपर भी इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा, और इलेक्शन कमीशन जो है हाथ पे हाथ धर के बैठे हुए हैं। उनको ये चाहिए था कि आज वो अपने हुक्म पे अमल दरामद करते, या अगर जेल में प्रोसीड करना है तो कल हमने तो ये भी ऑफ़र थी कि आ जाएँ, आप भी जेल में आ जाएँ, जेल ट्रायल हो रहे हैं, आप भी कर लें, हम भी सुबह आ जाते हैं। तो हम वहाँ पे जो ट्रायल जो है वो फेस करने को तैयार हैं, और जो आपने एक झूठा मुकदमा खान साहब के ऊपर किया हुआ है, हम इसको फेस करने को तैयार हैं। लेकिन बावजूद अदालत जो है वो आज हुकूमत जो है वो भाग गई, और इमरान खान को पेश करने से उन्होंने मुख्तलिफ हीले बहाने बनाए, और वो उन्होंने कहा जी कि नेट काम नहीं कर रहा, आज हमने फ़लाँ को लिख दिया, फ़लाँ के लेटर का जवाब नहीं आया। सो मच सो कि आप देखिए कि एडवोकेट जनरल पंजाब ऑफिस से कोई बंदा होम सेक्रेटरी को या सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल को रिप्रेजेंट करने के लिए नहीं आया, तो उस पर भी वकील साहब को डांट पड़ गई। मेरे फेलो वकील हैं, थोड़ा वो प्रोसिक्यूटर हैं यहाँ पे, तो ये तो हालात हैं हुकूमत के इतनी बौखलाहट का शिकार हैं। सियासी बौखलाहट आप देख लीजिए, जिस तरह से पॉलिटिकल मामलात को इन्होंने डील किया है। लाहौर को, इस्लामाबाद को, पंजाब को मोटरवे पे खंदके, एंट्री एग्ज़िट पॉइंट जो हैं वो बिल्कुल कंटेनर रख के जो है वो उस पर वेल्डिंग कर दी। जो बेचारे 1000 से ज़्यादा पीटीआई के मासूम कारकुनान जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं उनको गिरफ़्तार किया। खान साहब की 2 बहनों को जो है वो रिमांड जो है एक्सटेंड कर दिया उनका, हालांकि पूरी जो बाकी जो ख़वातीन हैं उनकी आज बेल भी हो गई है। तो उनको सिर्फ जो है अलीमा बीबी को और रोज़मा बीबी को इमरान खान की से जो ताल्लुक़ है बहनों होने का एक सज़ा मिल रही है। बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है। ये हुकूमत जो है ये अपनी हर हद पार कर चुकी है। जो जुल्म सितम पिछले आने वाले साल से, जब से आप देखा कि ये फस्ताई रजीम आई है, कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं हो सकती। आप मुझे बताइए कि इस्लामाबाद में एहतजाज अगर आप पॉलिटिकली हैंडल करते, आप परेड ग्राउंड दे देते, आप F9 पार्क दे देते, आप इंडल्ज तो करते। आपने क्या किया कि आपने लोगों के ऊपर लाठी चार्ज, शेलिंग, एक्सपायर्ड शेलिंग जो है वो की, जिससे बहुत सारे लोग जो हैं, कल मैं ख़वातीन से मेरी मुलाकात हुई अदालत में, 2 ख़वातीन ने बताया कि हम ATM से पैसे निकाल रही थी, 2 ख़वातीन ने बताया कि मैं तो सब्ज़ी लेने का आई थी घर से और उनको पकड़ के राउंड अप कर दिया। इस किस्म की हरकतें करें और दहशतगर्दी की दिफात। और मैं इस पर मायूस हूँ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से कि इनके फ़ैसले हैं, लेकिन उन फैसलों को कोई अमल दरामद नहीं करा और जजेस सोए में हैं। इंतज़ार हुसैन पंजोथा ने एक पटिशन फाइल की है, हमारा वो वकील भाई है, कल शाम से वो मिसिंग है। अब हम उसकी पटिशन फाइल करेंगे, उसके बाद हो सकता है इनको मेरी पटिशन फाइल करनी पड़े। तो एक खौफ है, जो है स्त्रासमीगी है पूरे माशरे में, एक अनहिडन हैंड है जिससे ने आए रोज़ जो है लोगों को मिसिंग कराना जो है, ये पहले एक सूबे में होता था, हम सारे खामोश थे। तो मुझे वो मुहावरा याद आ जाता है कि जब वो तुम्हारे लिए आएंगे तो तुम्हारे लिए बोलने के लिए कोई नहीं होगा। मैं समझता हूँ कि PTM को बैन करना वो भी ज़्यादती है। पॉलिटिकल एक्टिविटी की इजाज़त होनी चाहिए। बारंग बलोच को जिस तरह से रोका गया है वो भी गलत बात है। वो जा रही थी बाहर, उसका एक नज़रिया है, उससे नज़रिए से मैं शायद दोनों के PTM और बारंग बलोच के नज़रिए से इख्तलाफ रखता हूँ। मैं उनकी सियासत पर यकीन नहीं रखता, लेकिन यही सियासी इख्तलाफात हैं जिसको जो है वो सुनने का हौसला चाहिए। और रियासत जो है इतनी कमज़ोर नहीं होती कि शहरियों के
کی رائے سے جو ہے وہ ڈیٹر ہو جائے، لیکن اس وقت ریاست جو ہے وہ لغزش کا شکار ہے، وہ ایسی ایک حالات کا شکار ہیں کہ وہ بیساکھیوں پہ کھڑے ہیں اور کانپ رہے ہیں. اور جس طرح سے ریاض فتیانہ کے بیٹے کو اریسٹ کیا گیا، دوبارہ چھوڑا گیا، عدالت میں مداخلت کی، چھوڑا گیا، اس کے بعد اٹھایا گیا، اس کی بھی بھرپور مذمت کرتے ہیں. تمام ایم این اے جو ہیں وہ آزادی سے نہیں گھوم سکتے. ایک الیکٹڈ وزیر اعلیٰ ہے کے پی کا، اور کے پی کے ہاؤس کے اوپر دھاوا بول دیا، اس کو اریسٹ کرنے کی کوشش کی. یہ ساری باتیں جو ہیں یہ جو ہیں بالکل نارمل حالات نہیں ہیں، اور یہ اب نارمل حالات زیادہ نہیں چل سکتے. آپ جو مرضی کر لیں، پہلے آپ اپنی روٹ کاز کو درست کریں گے تو پھر آپ کی اکانومی بھی چلے گی، سیاست بھی چلے گی، معاشرہ بھی چلے گا، باقی سارے بزنس بھی. میڈیا سینسرشپ پہ میں اسپیشلی آپ لوگوں کو ہمیشہ یہ تحسین کرتا ہوں کہ جن حالات میں فیلڈ ورکر کام کر رہے ہیں، جتنا سینسرشپ ہے میڈیا کے اوپر، مجھے نہیں پتا کہ میری یہ گفتگو چل سکے گی کہ نہیں چل سکے گی، لیکن میڈیا کی آزادیوں پہ یہ پابندیاں مارشل لا دور میں بھی نہیں تھی، جو اس وقت یہ جو سائلنٹ مارشل لا ہے، یا آپ کہیں کہ انڈکلیئرڈ مارشل لا کے دور میں ہے. تو ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں. لیکن آج حکومت جو ہے وہ جوتے چھوڑ کے بھاگی ہے، عمران خان صاحب کو پیش کرنے سے بھاگی ہے. ہم فیس کرنے کو تیار ہیں، عمران خان صاحب کو آن لائن پیش کیا جائے یا جیل میں ٹرائل کیا جائے، ہم وہاں پہ جا کے بھی فیس کرنے کو تیار ہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ جو الیکشن کمیشن کا حکم ہے اس پہ عمل درآمد مکمل بنائے. عدالت میں آج آپ بڑے غصے میں آ گئے تھے، تو تھوڑا وہ احوال بتائیے. وہ ریزالو ہو گیا، تاریخ مانگی تھی، وہ تھوڑا اونچا بولے تو پھر وکلا جو ہیں وہ اپنی عزت پہ تو حرف نہیں آنے دیتے. لیکن وہ صبح میں نے صدا یہی کی تھی کہ عامر مسعود جو ہیں مغل ہمارے جو ہیں، ان کے بیٹے میرے ساتھ ہیں، انہوں نے یہ کہا تھا کہ وہ لوکیٹ نہیں ہو رہے، ان کے اوپر بہت سارے جعلی پرچے ہیں. تو میں نے یہ کہا تھا کہ مجھے آپ لوکیٹ کر لینے دیں، تھوڑا ان سے رابطہ کر لینے، تو ایک تاریخ دے دیں. وہ صبح پھر اس میں کچھ تلخ کلامی ہو گئی، اس کے بعد میں تاریخ بھی دے دی. تو بہرحال وہ ایک ایسا قصہ ہے جس کو ڈسکس نہیں کریں. دستاویزات جمع کروانے کی 23 تاریخ کا وقت آپ کو دیا گیا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ 23 تاریخ آپ کے لیے کافی تاریخ ہے اور آپ دستاویزات جمع کروائیں گے. دوسرا یہ بتائیں کہ توہین الیکشن کمیشن کیس کے فیصلے کو آگے آنے والے وقت میں کب تک حل ہوتا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے، دستاویزات جمع کرانے کا تو بیٹا کوئی ایسا ہوا نہیں ہے، کوئی آرڈر نہیں ہے، نہ ہی کوئی دستاویز ایسی ہے جو جمع ہونی ہے وہاں پہ. وہ انہوں نے 22 تاریخ کو خان صاحب کا کیس رکھا ہے اور 23 تاریخ کو فواد صاحب کا کیس رکھا ہے. فواد صاحب کو شاید سزا دینا مقصود ہے، وہ آج کل ووکل ہو رہے ہیں تو ذرا خان صاحب کی طرح کے لیے زیادہ بول رہے ہیں، تو وہ شاید منہ بند کرنا جو ہے یا کہ زبان بندی کرنا جو ہے وہ ایک مطمع نظر ہو. 2200 یا 2300 یہ کیس جو ہے یہ بالکل ہی اس کی فوٹنگس تو ہے نہیں، نہ ہی یہ بنیادیں اس کی ایسی ہیں جو کہ سالڈ ہو. الیکشن کمیشن کے اوپر تنقید جو ہے وہ ہر شہری کا حق ہے، اور جو اس قسم کے الیکشن کرائے اس الیکشن کمیشن اگر اس قسم کے الیکشن کے بعد وہ توقع کرے کہ کوئی عزت کرے گا تو آئی تھنک یہ کافی مشکل خواہش ہوگی. تھینک یو سر.